लोगों का एक मजमा था, लेकिन बेहंगम नहीं, बहुत पुरसुकून। कमाल का नज़्म ज़ब्त था उनमें। उनके बैठने में अदब था, सलीका था, आंखों में एक शौक झलकता था और कान अल्फाज सुनने की तड़प लिए हुए थे। वो उस वक्त जिस हस्ती की बात सुन रहे थे वो इस कायनात की सबसे अजीम हस्ती थी। उनके अल्फाज में अजीब सी कशिश थी, बड़ी मिठास और हलावत थी। अल्फाज कानों के रास्ते सीधे दिल में उतरते जाते थे। उन सब की यही कोशिश थी कि वो उनके लबों से अदा होने वाले एक एक लफ्ज को अपनी समातों में महफूज कर लें। खतीब मुहतरम बड़े दिलनशीन अंदाज में अपने सुनने वालों को दुनिया और आखिरत की भलाइयों से आगाह फरमा रहे थे कि अचानक उनके लब मुबारक खामोश हो गए। उनकी निगाहें सामीन से हटकर किसी और ही मंजर की तरफ मुतवज्जे हो गई थी। फिर वो मिंबर से नीचे उतर गए। सब लोगों के चेहरों पर हैरानी थी। उनकी नजरों ने उनका ताक़ुब किया और फिर अजीब माजरा देखा। सामने दो बच्चे जिन्होंने सुर्ख रंग के कपड़े पहने हुए थे, लंबी लंबी कमीसों की वजह से कभी गिरते और कभी उठते हुए खतीब आजम की तरफ बढ़ रहे थे। उन्होंने दोनों बच्चों को उठाया और मिंबर की तरफ वापस तशरीफ ले आए। दोनों बच्चों को अपने सामने बिठाया और सामीन से मुखातिब हुए, लेकिन अब जो बात उनके लबों से अदा हो रही थी वो इन बच्चों के मुताल्लिक ही थी। आप फरमा रहे थे, बेशक तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद फितना है। मैंने जब इन दोनों को चलते हुए और गिरते हुए देखा तो मुझसे बर्दाश्त न हो सका। मैंने अपनी गुफ्तगू रोककर इनको उठा लिया। ये दोनों बच्चे जिन्हें आकाए नामदार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुसूसी शफकत की सादत मिली, सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हुमा थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाहु अन्हा के बेटे सैयदना अली रज़ी अल्लाहु अन्हो के लख्ते जिगर, जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हसन और हुसैन दोनों जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि एक रात मैंने जरूरत के तहत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरवाजा खटखटाया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाहर तशरीफ लाए तो आपने चादर ओढ़ी हुई थी। मुझे मालूम नहीं था कि इस चादर के नीचे क्या है। जब मैं अपनी जरूरत से जिसके लिए हाजिर हुआ था फारिग हुआ तो मैंने अर्ज किया, आपने ये चादर किस पर ओढ़ रखी है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चादर उठाई तो आप हसन और हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हुमा को उठाए हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दोनों मेरे बेटे हैं और मेरी बेटी के बेटे हैं। ऐ अल्लाह, मैं इन दोनों से मोहब्बत करता हूं, तू भी इनसे मोहब्बत फरमा और उनसे भी मोहब्बत फरमा जो इन दोनों से मोहब्बत रखते हैं। सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाहु अन्हा बयान फरमाती हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन तशरीफ फरमा हुए। आप पर स्याह बालों की बुनी हुई मुनक्कश चादर थी। इतने में सैयदना हसन बिन अली और सैयदना हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाहु अन्हुम तशरीफ लाए तो वो भी उस चादर में दाखिल हो गए। फिर सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाहु अन्हा हाजिर हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें भी चादर में दाखिल फरमा लिया। फिर सैयदना अली रज़ी अल्लाहु अन्हु पहुंच गए तो आपने उन्हें भी दाखिल फरमा लिया। फिर फरमाया, अल्लाह ताला चाहता है कि तुमसे ए अहले बैत हर बुरी चीज दूर फरमाकर तुम्हें खूब पाक साफ कर दे। इस आयत मुबारका में
جہاں ازواج مطہرات کو مخاطب کر کے اہل بیت کہا گیا ہے، وہاں اس حدیث کی روح سے حسن، حسین، فاطمۃ الزہرا اور علی رضی اللہ عنہم بھی اہل بیت میں شامل ہیں۔ اسی لیے انہیں اصحاب القصا یعنی چادر والے کہا جاتا ہے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ ہجرت کے چوتھے سال شعبان کے مہینے میں پیدا ہوئے۔ علامہ ذہبی رحمت اللہ علیہ نے آپ کا تذکرہ یوں فرمایا ہے، سیدنا حسین بن علی رضی اللہ عنہما امام کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، دنیا میں آپ کے مہتے پھول اور عزیز از جان محبوب ابو عبداللہ حسین بن امیر المومنین ابی الحسن علی بن ابی طالب بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی قریشی اور ہاشمی تھے۔ آپ کی پیدائش پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور آپ کو گھٹی دی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی نے آپ کا نام حسین رکھا۔ 7ویں دن آپ کا عقیقہ کیا گیا اور سر کے بال مونڈے گئے۔ سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما آپس میں گہری محبت رکھتے تھے۔ ان کی عمروں میں تقریباً 1 سال کا فرق تھا، لیکن ان کی آپس کی محبت دیکھ کر لوگ یہ سمجھتے تھے کہ وہ جڑواں بھائی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص طور پر حسین رضی اللہ عنہ کو بچپن ہی سے اس بات کی تربیت دی تھی کہ بڑوں کا احترام کس طرح کیا جاتا ہے اور چھوٹوں سے کس طرح شفقت سے پیش آتے ہیں۔ دونوں کی باہمی محبت کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ انہوں نے ان والدین کی گود میں پرورش پائی جو آپس میں محبت کرنے والے تھے، اور بلا شک والدین کی باہمی محبت اور احترام کا اولاد پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جس محبت میں احترام نہ ہو وہ ناقص اور ادھوری ہوتی ہے۔ احترام مکمل ہی محبت سے ہوتا ہے۔ اسی بنا پر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سیدنا حسن رضی اللہ عنہ کا بہت زیادہ احترام کیا کرتے تھے اور ان کا ہر حکم خوش دلی سے تسلیم کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دونوں نواسے دل و جان سے عزیز تھے، لیکن سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سے انہیں بے انتہا محبت تھی۔ یعلا بن مرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں۔ جو حسین سے محبت کرے اللہ اس سے محبت کرے۔ حسین میری اولاد کی اولاد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا حسن اور سیدنا حسین رضی اللہ عنہما کے لیے اکثر دعا فرمایا کرتے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو دم کرتے اور یہ کلمات پڑھتے، اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ۔ میں تم دونوں کو اللہ تعالیٰ کے مکمل کلمات کے ذریعے اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں، ہر ایک شیطان سے اور زہریلے جانور، سام بچھو وغیرہ سے، اور ہر ایک آنکھ سے جو لگ جائے یعنی بری نظر سے۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمہارے والد سیدنا ابراہیم علیہ السلام انہی کلمات کے ساتھ اسماعیل اور اسحاق علیہم السلام کو اللہ کی پناہ میں دیتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس شدید محبت، پیار اور شفقت کو دیکھ کر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم بھی سیدنا حسن اور حسین رضی اللہ عنہما سے گہری محبت رکھتے تھے۔
अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है, मरवान बिन हकम बीमारी के दिनों में उनके पास आया और पूछा, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु, जब से मेरा आपके साथ उठना बैठना हुआ है, जो चीज मैंने सबसे ज्यादा महसूस की है वो आपकी हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मोहब्बत है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु फौरन उठकर बैठ गए और फरमाया, हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जा रहे थे कि आपने रास्ते में हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा के रोने की आवाज सुनी। आपने अपनी सवारी को तेज किया और उनकी मां के करीब आकर पूछा, क्या बात है, मेरे बेटे क्यों रो रहे हैं? सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, प्यास की वजह से। आपने पानी तलाश किया मगर न मिल सका। आपने लोगों से पूछा लेकिन किसी से भी पानी न मिला। आपने सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा से कहा, एक बच्चा मुझे पकड़ा दो। आपने बच्चे को पकड़कर सीने से लगाया। बच्चा अभी तक रो रहा था, चुप नहीं होता था। आपने अपनी ज़बान मुबारक बच्चे के मुंह में डाल दी। बच्चे ने ज़बान को चूसना शुरू कर दिया, हत्ता कि वो खामोश हो गया। फिर हमने उसके रोने की आवाज नहीं सुनी। फिर आपने दूसरे बच्चे को पकड़कर इसी तरह किया, वो भी खामोश हो गया। क्या ये वाकया देखने के बाद भी मैं उनसे मोहब्बत न करूं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे सहाबा किराम भी सैयदना हसन और सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा से मोहब्बत और इन दोनों का दिली एहतराम करते। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शक्ल और सूरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मिलती थी। उनको देखकर सहाबा को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की याद आ जाती। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु दोनों भाइयों से बहुत मोहब्बत करते थे। उनकी हमेशा कोशिश होती कि वो उनके करीब रहें। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु की कैफियत ये थी कि उन्हें हर उस चीज से मोहब्बत थी जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोहब्बत होती थी। वो कहा करते थे, मुझे उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कराबतदारों रिश्तेदारों से मिलना अपने कराबतदारों से मिलने से ज्यादा अजीज है। उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु भी दोनों भाइयों की बहुत इज्जत और तौकीर करते, उनसे प्यार करते। उन्होंने जब वज़ाइफ के लिए फहरिस्तें तैयार करवाईं तो असहाबे बद्र के साथ साथ उनके लिए भी 5000 दिरहम मुकर्रर कर दिए। एक बार सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास यमन से चादरें आईं। लोगों में चादरें तकसीम हो गईं। इतनी देर में सैयदना हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हुमा तशरीफ लाए। वो चादरों से महरूम रह गए थे। उनको चादरों से महरूम देखकर सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु गमज़दा हो गए। उन्होंने उसी वक्त यमन के आमिल की तरफ पैगाम भेजा कि फौरन यमन की 2 चादरें भेजो। आमिल ने जल्दी से चादरें भिजवाईं। चादरें आते ही आपने दोनों को पहुंचा दी और फरमाया, मेरा दिल अब ठंडा हुआ है, यानी मेरे दिल को अब सुकून मिला है। हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, एक दिन मैं सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गया। आप मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ तन्हाई में बातें कर रहे थे और आपके बेटे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा दरवाजे पर थे। मुझे देखकर वो फौरन वापस हो गए। मैं भी उनके साथ वापस आ गया। बाद में सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मुझे मिले और कहा, मैंने आपको देखा ही नहीं, कहां रहे? मैंने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मैं आपके पास आया था। आप मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ तन्हाई में बैठे थे और अब्दुल्ला दरवाजे पर थे। वो वापस हुए तो मैं भी वापस आ गया।
عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، آپ عبداللہ سے زیادہ اجازت کا حق رکھتے ہیں۔ جب کبھی سیدنا حسین رضی اللہ عنہ سواری پر سوار ہونے لگتے تو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ان کی سواری کی رکاب تھام لیا کرتے تھے اور اس کو اپنے لیے ایک نعمت اور اعزاز سمجھتے تھے۔ عزار بن حریث رحمت اللہ علیہ سے روایت ہے کہ عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کعبے کے سائے میں تشریف فرما تھے۔ ان کی نظر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ پر پڑی تو فرمایا، یہ زمین پر رہنے والوں میں سے آسمان والوں کو زیادہ محبوب ہے۔ جب کبھی حسین رضی اللہ عنہ خانہ کعبہ کا طواف کرتے، لوگ سلام کے لیے ان کی طرف ٹوٹ پڑتے، ایک ہجوم اکٹھا ہو جاتا۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی یہ محبت ان کے بچپن سے لے کر بڑی عمر تک یکساں انداز میں تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ لوگ ان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات دیکھتے تھے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی ذاتی زندگی عبادت، پختہ ایمان اور تقوی کا بہترین نمونہ تھی۔ وہ بہت زیادہ روزے رکھتے، حج ادا کرتے۔ آپ کی دعاؤں اور عبادت کے دوران عجز و نیاز سے آپ کا تقوی بہت نمایاں ہو کر سامنے آتا ہے۔ آپ اس طرح اللہ تعالی سے مناجات کرتے، اے اللہ، تو ہی ہر مصیبت میں مجھے ثابت قدم رکھنے والا ہے، میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں، ہر تکلیف کو دور کرنے والا، ہر نعمت عطا کرنے والا تو ہی ہے، جس کو تو تکلیف دے دے اس پر احسان کرنے والا بھی تو ہی ہے۔ اے میرے معبود، تو نے مجھے نعمتیں عطا کی ہیں، مجھے شکر کرنے والا نہیں پایا، مجھے آزمایا، مجھے صبر کرنے والا نہیں پایا۔ تو نے میری ناشکری کی وجہ سے مجھ سے نعمتیں نہیں چھینی، اور نہیں میری بے صبری کی وجہ سے میری تکلیف ہمیشہ رہنے دی۔ آپ کی دعائیں اس بات کا مظہر ہیں کہ آپ کی نظر میں بزرگ و برتر ذات وہی ایک ہے، وہی نفع و نقصان دینے والی ہے، زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اس واضح حقیقت کو پانے والے کی نمازیں، تسبیح و تحلیل، غرض تمام عبادات خلوص نیت اور خشوع و خضوع سے بھرپور کیوں نہ ہوں گی۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ بہت زیادہ سخی تھے۔ جو بھی ان سے سوال کرتا اس کو اتنا دیتے کہ اس کی فقیری ختم ہو جاتی، تنگ دستی مٹ جاتی۔ ایک دفعہ ایک سائل مدینے کی گلیوں میں گھومتا پھرتا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے دروازے پر آن پہنچا۔ اس نے دروازے پر دستک دی اور اشعار پڑھے جن کا مفہوم یہ ہے، جس نے تیرے دروازے کی کنڈی کو حرکت دی آج نا امید نہیں جائے گا، تو سخی ہے، تو سخاوت کی کان ہے، تیرے باپ نے فاسقوں کو قتل کیا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ اس وقت نماز پڑھ رہے تھے۔ سوالی کا سوال اور شیر کانوں میں پڑے تو اپنی نماز مختصر کر دی۔ اٹھ کر سوالی کے پاس گئے، اس کی مفلوق الحالی دیکھی، چہرے پر فاقے کے آثار نمایاں تھے۔ پلٹ کر گھر آ گئے، اپنے غلام قمبر کو بلایا اور اس سے پوچھا، خرچ کی رقم میں سے تمہارے پاس کیا بچا ہے؟ اس نے کہا 200 درہم جو آپ نے اپنے گھر والوں پر خرچ کرنے کے لیے کہے ہیں۔ آپ نے فرمایا انہیں لے آؤ، جو آ گیا ہے وہ ان کا زیادہ حقدار ہے۔ قمبر درہم لے کر آیا تو آپ نے درہم اس سوالی کے حوالے کر دیے۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کا معمول تھا کہ کسی سوالی کو خالی نہیں لوٹاتے تھے، حتیٰ کہ شعراء کو بھی عطا کر دیتے۔ آپ کے بڑے بھائی سیدنا حسن رضی اللہ عنہ نے شعراء کو مال دینے پر ڈانٹا تو آپ نے جواب دیا، بہتر مال وہ ہے
जिससे इज्जत बच जाए। बहादुरी, शुजाअत और साबित कदमी सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु की शख्सियत के नुमायां औसाफ थे। एक दफा हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने उनसे कहा, मैं चाहता हूं कि तुम्हारी हौसला मंदी से कोई हिस्सा मुझे भी मिल जाए। हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाने लगे, मैं चाहता हूं कि आपकी कुव्वते गोयाई, फसाहत और बलागत से मुझे भी कुछ हिस्सा मिल जाए। यजीद बिन मुआविया रहमतुल्लाह अलैह की क़ियादत में लश्कर कुस्तुनतुनिया की तरफ जा रहा था। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने उस लश्कर में मुजाहिद के तौर पर शामिल होने के लिए सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु से इजाजत तलब की और एक आम मुजाहिद की तरह उस लश्कर में शामिल हो गए। जिहाद की पुकार बुलंद होते ही हर चीज भुलाकर लब्बैक कहते हुए अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए इस्लामी लश्कर में शामिल हो गए। सैयदना अली की शहादत के बाद हसन रज़ी अल्लाह अन्हु जब खलीफा बने तो हसन रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपनी खिलाफत से दस्तबरदार होकर इत्तेहाद उम्मत के अजीम मकसद की खातिर सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु को खलीफा तस्लीम कर लिया था। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को इस फैसले से इब्तिदा में इख्तिलाफ रहा, लेकिन फिर उन्होंने तस्लीम कर लिया। ये इख्तिलाफ यजीद बिन मुआविया रहमतुल्लाह अलैह की खिलाफत पर भी हुआ और उन्होंने यजीद की बैत करने से गुरेज किया। ये सूरत हाल देखकर इराक के शहर कूफे की आम शख्सियात ने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को खुतूत लिखे कि हम आपसे बैत करने को तैयार हैं, आप हमारे पास तशरीफ ले आए। जब आपने कूफे की तरफ जाने का इरादा कर लिया तो अमरा नामी एक खैर खां ने आपको खत लिखा। खत में उसने सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु को उनके इरादे और उसके अंजाम की हौलनाकी का एहसास दिलाया और यह भी लिखा कि आप अपनी कत्लगाह की तरफ जा रहे हैं। उसने ये भी लिखा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, आज मेरे घर में वो फरिश्ता आया है जो पहले कभी नहीं आया और उसने कहा है कि हुसैन कत्ल होंगे और अगर आप चाहें तो मैं आपको वो मिट्टी दिखा दूं। हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने ये पढ़कर कहा, फिर लाजिमन वही मेरी कत्लगाह होगी। जब सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने कूफा जाने का इरादा किया तो अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा, आप कहां जा रहे हैं? उस कौम की तरफ जिसने आपके वालिद को कत्ल किया, आपके भाई को तान और तशनी का निशाना बनाया। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु बोले, मेरे नजदीक मक्के में खून खराबा करवाने से बेहतर यह है कि मक्के से निकल जाऊं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा मदीना तशरीफ लाए तो उन्हें खबर मिली कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु इराक की तरफ चले गए हैं। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा फौरन पीछे गए और 2 रातों के फासले का सफर तय करके उनसे जा मिले। उनसे पूछा, कहां जा रहे हैं? फरमाया, इराक जा रहा हूं। उस वक्त आपके पास अहले इराक की तरफ से लिखे गए खुतूत के पुलंदे थे। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने कहा, आप वहां न जाएं। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ये उन लोगों के खुतूत और बैत के सबूत हैं। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु ने बहुत कोशिश की कि हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु कूफा जाने का इरादा तर्क कर दें, लेकिन नाकाम रहे। बिलाखिर उन्होंने हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु से मुआनका किया और फरमाया, अल्लाह के सपुर्द शहादत आपका मुकद्दर बन चुकी है। सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु अहले इराक की पुरजोर दावत और उनकी बैत की बिना पर समझते थे कि उन्हें लाजमी वहां जाना चाहिए, लेकिन अहले कूफा ने अपने वादे का पास नहीं किया।
انہوں نے بدعہدی کی۔ کربلا کے مقام پر سیدنا حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے ساتھیوں کو گھیر لیا گیا۔ آپ نے اس موقع پر 3 شرطیں پیش کی۔ اول یہ کہ مجھے کسی بھی اسلامی سرحد پر جانے دیا جائے تاکہ میں وہاں جہاد کرتا رہوں۔ دوسری یہ کہ مجھے واپس وہاں جانے دیا جائے جہاں سے آیا ہوں۔ تیسری یہ کہ مجھے یزید کے پاس لے چلو، میں اس سے اپنا معاملہ خود طے کر لوں گا۔ لیکن وہاں موجود یزید کے سپاہیوں نے اپنی باتوں پر اصرار کر کے آپ کی عزت و خودداری کو چیلنج کیا، جس کے نتیجے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب چمنستان نبوت کے پھول نوجوانان جنت کے سردار نے شہادت کے راستے پر قدم رکھ دیا۔ انہوں نے جس چیز کو حق سمجھا تھا اس کا دفاع کرتے ہوئے موت کو قبول کر لیا۔ بالآخر 61 ہجری 10 محرم الحرام کو آپ کی شہادت کا نہایت المناک سانحہ پیش آ گیا۔ امام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یوم عاشوراء کے دن سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کو شہادت کا عظیم رتبہ عطا کیا۔ انہیں شہید کرنے والوں کے نصیب میں ذلت اور رسوائی لکھی گئی۔ یہ شہادت ان کے خاندان کی کوئی پہلی شہادت نہ تھی۔ وہ اس راہ پر چلنے کے ہمیشہ خواہش مند رہے۔ وہ اور ان کے بھائی جنت میں نوجوانوں کے سردار ہیں۔ اس سرداری کا تاج بھی ان کے سر پر اس لیے چمکا کہ ان کے نانا دنیا کے بہترین انسان تھے۔ ان کی تربیت اور رہنمائی ہی نے انہیں یہ بلند مقام عطا کیا تھا۔ سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت پوری امت کے لیے ایک بہت بڑا سانحہ تھا۔ شہید کربلا سیدنا حسین رضی اللہ عنہ کے چند فرمودات رہنمائی کے لیے پیش خدمت ہیں۔ جس نے سخاوت کی وہ سرداری حاصل کر گیا، جس نے بخیلی کی اس نے ذلت کمائی۔ سب سے بڑا سخی وہ ہے جو اپنی ضرورت کے باوجود دیتا ہے۔ سب سے بڑا معاف کرنے والا وہ ہے جو بدلہ لینے کی طاقت رکھنے کے باوجود معاف کر دے۔ لوگوں میں سب سے اچھا وہ ہے جو صلہ رحمی کرے۔ جو کسی کے ساتھ بھلائی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو اچھا بدلہ دے گا، اور اللہ بھلائی کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ سخاوت میں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر حصہ لیا کرو۔ ہدیے اور عطیات سے تعریف کماؤ، اور جان رکھو کہ نیکی تعریف اور نیک نامی کا سبب اور اجر کا ذریعہ ہے۔